Assalamu alaikum class 8. Today we are going to continue our paragraph 5 and as well as we'll do reading of paragraph 6. So take out your books and hold your pencil in your hand. First of all, I am going to dictate difficult words. The very first word is Lord. Lord means Rab. The second word is created, पैदा किया. Congealed blood, जमा हुआ खून. Bountiful, मेहरबान. रेविलेशन नजूल, ये नाजिल से है, यहाँ पर ये एज अ नाउन यूज हो रहा है. रेविलेशन नजूल. अराइजन, उठ खड़े हुए. प्रोक्लेम, दावा किया. सुपरस्टिशन, तोहम परस्ती. मुख्तलिफ चीज़ों पर जो है यकीन रखना. इग्नोरेंस, जहालत. डिसबिलीफ, बेयकीनी, कोई अकीदा ही ना होना, हर चीज़ के ऊपर जो है आप ईमान ले आओ. कंसेप्शन, तसव्वुर. डिवाइन ब्लिस, रज़ाए इलाही यानी अल्लाह की रज़ा. नाउ विल कंटिन्यू रीडिंग. सबसे पहले पैराग्राफ 5 की जो है कुछ आयात हैं जब हज़रत जिब्राइल अलैहिस्सलाम ने कहा था, पैगाम पहुंचाया था, तो ये पैगाम पहुंचाया था. इन आयात की अरबिक की ट्रांसलेशन है इंग्लिश में रीड, पर इन द नेम ऑफ दाई लॉर्ड. ये दाई वर्ड है, डी की साउंड है, ठीक है. रीड इन द नेम ऑफ दाई लॉर्ड. यहाँ एल कैपिटल है क्योंकि ये रब के लिए यूज हो रहा है, अल्लाह के लिए यूज हो रहा है. हु का भी डब्ल्यू कैपिटल इसीलिए है क्योंकि ये रब के लिए यूज हो रहा है, अल्लाह के लिए यूज हो रहा है. हु क्रिएटेड. रीड इन द नेम ऑफ दाई लॉर्ड हु क्रिएटेड, पर अपने रब के नाम से जिसने पैदा किया, तख्लीक किया. पर यहाँ पर दाई का मतलब होता है तेरा, पर तेरे रब के नाम से जिसने तख्लीक किया या पैदा किया. क्रिएटेड मैन. क्रिएटेड, पैदा किया इंसान को. फ्रॉम अ क्लॉट. क्लॉट का मीनिंग होता है कंजील्ड ब्लड. क्लॉट और कंजील्ड ब्लड दोनों एक ही मीनिंग है, जमे हुए खून से यानी नुतफे से. रीड एंड दाई लॉर्ड इज मोस्ट बाउंटीफुल. मोस्ट बाउंटीफुल, बड़ा मेहरबान है. पर और तेरा परवरदिगार या तेरा रब बड़ा मेहरबान है. हु टॉट, यहाँ फिर अगेन हु का डब्ल्यू कैपिटल है क्योंकि ये रब के लिए यूज हो रहा है. हु टॉट द यूज ऑफ द पेन, जिसने कलम का इस्तेमाल सिखाया. टॉट मैन, इंसान को सिखाया. दैट, जो. विच ही न्यू नॉट, जो कि वो नहीं जानता था, जो इंसान नहीं जानता था. अब आपने इन आयात को बाय हार्ट लर्न करना है. क्यों लर्न करना है? क्योंकि ये आपका पूरा क्वेश्चन है कि फर्स्ट रेवलेशन क्या थी. सो कोशिश करें इसे लर्न करें बाय हार्ट और इसकी रिटन प्रैक्टिस करें. आपको मैंने कुछ चीज़ें बताई हैं साथ साइड बाय साइड कि ये देखिए एल, लॉर्ड का एल कैपिटल है. जहाँ जहाँ आप रब के लिए जो वर्ड यूज किया गया है वो कैपिटलाइज है, ठीक है, कैपिटलाइजेशन में है. आपने भी उसे कैपिटल ही राइट करना है, अदरवाइज आपकी मिस्टेक कंसिडर होगी. कोमास का, सेमीकोलन्स का ध्यान रखना है और इस आयत को आपने बाय हार्ट ही लर्न करना है, ठीक है, ताकि आपका एक क्वेश्चन प्रिपेयर हो जाए. नेक्स्ट पैराग्राफ की रीडिंग करते हैं. द रेवलेशन ऑफ द डिवाइन मैसेज. रेवलेशन नजूल, पैगाम इलाही का नजूल. विच कॉन्टिन्यूड, जो जारी रहा. द नेक्स्ट, फॉर द नेक्स्ट 23 ईयर्स, अगले 23 साल तक. हैड बिगन, शुरू हो चुका था. पैगाम इलाही का नजूल जो अगले 23 साल तक जारी रहा, शुरू हो चुका था. एंड द रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम. अब यहाँ पर एक और चीज़ देखिए, जब जब आपने रसूल का वर्ड यूज़ करना है आपने उससे पहले आर्टिकल दा लगाना है और सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जगह आपने SAW लिखना है, ठीक है. ये इंग्लिश की बात कर रही हूँ मैं, उर्दू में आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ही लिखेंगे जहाँ शॉर्ट फॉर्म. एंड द रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हैड अराइजन, उठ खड़े हुए थे. टू प्रोक्लेम, दावा करने के लिए या ऐलान करने के लिए. द वननेस ऑफ अल्लाह, अल्लाह की वहदानियत की. तौहीद यानी अल्लाह की वहदानियत की. एंड द यूनिटी ऑफ मैनकाइंड. यूनिटी, इत्तेहाद, इंसानियत के इत्तेहाद की. और रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अल्लाह ताला की वहदानियत यानी तौहीद और इंसानियत के
اتحاد کا باضابطہ اعلان کرنے کے لیے اٹھ کھڑے ہوئے تھے. His mission, ان کا مقصد رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا ان کا مقصد was to destroy, تباہ کرنا تھا the نیکسس ہم کہتے ہیں نہ ختم ہونے والا سلسلہ, لامتناہی. نیکسس اور سپرسٹیشن, توہم پرستی کے نہ ختم ہونے والے سلسلے کو تباہ کرنا, اگنورینس جہالت کو, اینڈ ڈسبیلیف اور بے یقینی کو, اینڈ سیٹ اپ اور قائم کرنا تھا a noble conception of life اور ایک عمدہ تصور حیات. نوبل عمدہ, سیٹ اپ قائم کرنا, کنسپشن آف لائف عمدہ تصور حیات, اینڈ لیڈ رہنمائی کرنا مین کائنڈ انسانیت کی ٹو دا لائٹ آف فیتھ ایمان کی روشنی کی طرف, اینڈ ڈیوائن بلیس اور رضا الہی کی. ان کا مقصد توہم پرستی, جہالت, بے یقینی کے لامتناہی سلسلے کو ختم کرنا یا تباہ کرنا اور ایک عمدہ تصور حیات قائم کرنا اور انسانیت کو ایمان کی روشنی اور رضا الہی کی طرف لے جانا تھا یا رضا الہی کی طرف رہنمائی کرنا تھا. ناؤ ٹیک آؤٹ یور EGC. آج ہم نے یہ لاسٹ پیج کرنا ہے فارمس آف ورب کا, اس کے بعد ہماری فارمس آف ورب فنش ہو جائیں گی. ٹھیک ہے, پھر ہم نے اپنی ٹرانسلیشن سٹارٹ کرنی ہے. The very first word is lie, جھوٹ بولنا, lied, lied. Next, light, روشن کرنا, اس کی lit بھی ہوتی ہے اور lighted بھی ہوتی ہے. Like, پسند کرنا, load, لادنا. Lose, کھو دینا, make, بنانا, mean, معنی ہونا, melt, پگھلنا, pay, ادا کرنا, pick, چننا یا اٹھانا, پلگ, توڑنا, فروٹ وغیرہ کا, فلاورز کا, پرے, دعا کرنا, پروو, ثابت کرنا, پریز, تعریف کرنا, سے, کہنا, سیک, تلاش کرنا, سوٹ, سوٹ, اس کی سوٹ, سوٹ ہے. سیل, فروخت کرنا, سولڈ, سولڈ, سینڈ, بھیجنا, سیو, سینا, شو, نال لگانا, شو, دکھانا, سلیپ, سونا, اسمیل, سونگنا, سو, بیج بونا, اسپینڈ, خرچ کرنا, اسپل, بہہ جانا, سویپ, جھاڑو دینا, سویل, سوج جانا, ٹیچ, سکھانا, ٹیل, بتانا, تھنک, سوچنا, ٹریٹ, سلوک کرنا, ٹرسٹ, اعتماد کرنا, ویپ, رونا, اور لاسٹ ورڈ ہے ہمارے پاس ورک, کام کرنا. یہ آپ کا لاسٹ پیج تھا فارمز آف ورب کا. آپ نے انہیں اردو میننگ کے ساتھ لرن کرنے کے بعد رائٹ کرنا ہے لوز شیٹ کے اوپر. اس کے علاوہ آپ نے پیراگراف 5 اور 6 کا جو میں نے کام دیا ہے, سب سے پہلے آپ نے ان آیات کی ٹرانسلیشن انگلش کو جو ہے بائی ہارٹ لرن کرنا ہے, اس کی بھی ریٹن پریکٹس کرنی ہے, اور اس کے ڈکٹیشن ورڈز جو میں نے اوپر لکھوائے ہیں میننگس میں, ان کو آپ نے ڈکٹیشن کے لیے پریپیئر کرنا ہے. ٹھیک ہے.